बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स 360 और मैं हूं अहमद नवाज। आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप 2021 मुत्तहिदा अरब अमीरात और ओमान में शुरू हो चुका है। हमने बड़े इंटरेस्टिंग क्वालिफायर्स भी देखे। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान आज अपना पहला वार्म अप फिक्सचर खेल रहा है जो कि वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ है। वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ पाकिस्तान की बॉलिंग जारी है। वेस्ट इंडीज़ ऑफ कोर्स इज बैटिंग फर्स्ट। पाकिस्तान ने तकरीबन 4 विकेटें हासिल कर ली थी। बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस अभी तक रही जिसमें हमने देखा कि हसन अली, हारिस रऊफ, इमाद वसीम तीनों ने विकेट्स ली। अब ऑब्वियसली ये वार्म अप फिक्सचर है, इसमें आप चेंजेस कर सकते हैं, इसके डायनामिक्स थोड़े से डिफरेंट होते हैं, बट पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने कॉम्बिनेशंस की बात करनी है कि पाकिस्तान किन कॉम्बिनेशंस के साथ जाना चाहता है। पाकिस्तान का दूसरा वार्म अप मैच जो है वो साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेला जाएगा और फिर 24 को हम देखेंगे कि पाकिस्तान का मुकाबला रवायती हरीफ भारत के साथ होगा, जो कि मेरे ख्याल से आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप का सबसे हाइप्ड गेम, सबसे टॉक्ड अबाउट गेम होगी और इस पर भी हम आज बात करेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे एक बड़े ही ज़बरदस्त मैच की जो हमने कल देखा। ऑब्वियसली 2 हमने मैचेस देखे। पापुआ न्यू गिनी का मैच था होस्ट ओमान के साथ, लेकिन जो मेन फोकस रहा वो था स्कॉटलैंड और बांग्लादेश के मैच में। और ये क्वालिफाई शुरू होते ही हमें पहला अपसेट नज़र आ गया और हमने देखा कि स्कॉटलैंड ने बांग्लादेश को शिकस्त दी। बड़ा ही इंटरेस्टिंग मैच था। हमने देखा कि स्कॉटलैंड ने पहले एक अच्छा रिस्पेक्टेबल टोटल मैनेज किया, थोड़े से ट्रबल में नजर आए, बट बांग्लादेश के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि क्या वजह थी कि वो इस टारगेट को चेस नहीं कर पाए। लोग उनके कॉम्बिनेशंस की भी बात कर रहे हैं, टीम सिलेक्शन की भी बात कर रहे हैं। एक जगह मैंने ये भी पढ़ा कि जब आप होम कंडीशंस को इतना फेवर कर रहे होते तो आप उस तरह की टीम नहीं बना सकते। मैं चाहूँगा इस चीज़ को मैं बेहतर एक्सप्लोर कर सकूँ क्योंकि मेरी भी थोड़ी सी समझ में ये चीज़ नहीं आई। अब हमने देखना ये है कि क्या बांग्लादेश आगे जाते हुए अब ऑब्वियसली यहाँ से मोमेंटम उठाना तो बहुत मुश्किल होता है, तो क्या बांग्लादेश उस मोमेंटम को उठा पाएगा कि नहीं। इसके अलावा और भी चीज़ों पर बात करेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। देखते रहिए स्पोर्ट्स 360। यही हम सब की एक्सपेक्टेशन थी। तो आज हमने क्या देखा? आज तो शहबाज शरीफ साहब वहाँ जाके बहाने बना रहे थे कि मैंने इस्लामाबाद जाना है, मुझे जल्दी छुट्टी दे दी जाए, वहाँ पे मैंने इजलास में शरीक होना है। असेंबली का इजलास तो पिछले 4 दिन से चल रहा है, मैं भी जा रहा हूँ, मुझे तो नहीं नजर आया शहबाज शरीफ साहब। इधर आज एक झूठा बहाना करके अदालत से तारीख लेके इस्लामाबाद चले गए। तो ये तो पहली मिसाल है, सबूत है शहबाज शरीफ की शोबाजी की, कि सरासर झूठ पे मबनी चीज़ें अपना एक नैरेटिव बनाने के लिए पेश करने की, कि जैसे पता नहीं क्या उनकी तो तमाम गुनाह धुल गए। और देखिए, शहबाज शरीफ अपने मुकदमे को बेजा तूल देने की कोशिश कर रहे हैं। कभी एक बहाना बनाया जाता है, कभी दूसरा बहाना बनाया जाता है, लंबी लंबी तारीखें ली जाती हैं। फिर अदालत आज एक तारीख देने लगी तो उन्होंने कहा नहीं, उस तारीख को तो मुझे फलानी अदालत में बुलाया हुआ है, फलां अदालत में बुलाया हुआ है। तो इस तरह के बहाने करके जो असल मुकदमात हैं मनी लॉन्ड्रिंग के, उससे वो छुपने की कोशिश कर रहे हैं और साथ साथ वो एक झूठा बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि जैसे उन्होंने तो कुछ किया ही नहीं और वो बड़े साफ शफाफ इंसान हैं। तो इसलिए मैं ज़रूरी समझता हूँ कि इनकी ऐसे ही मौक़ों के ऊपर आपकी याद दहानी के लिए मैं कुछ चीज़ें आपको दोबारा से बता दूं कि उनके ऊपर मुकदमा है क्या और आज वो किस अदालत में किस लिए पेश हुए थे। आज जिस अदालत में शहबाज शरीफ साहब अपने एक होनहार सपूत हमज़ा के साथ, क्योंकि उनका दूसरा इंतहाई होनहार सपूत सलमान शहबाज मफरूर है, जिसको फ्यूजिटिव ऑफ लॉ कहते हैं, लेकिन दूसरा जो मफरूर ना हो सका और ECL में भी नाम शामिल है और गिरफ्तार भी रहा है 2 साल के ज़ायद, उसके साथ एहतसाब की अदालत नंबर 4 है शायद, उसमें पेश हुए थे, जहाँ पे उनके ऊपर मुकदमा है आमदन से ज़ायद असासे, TT, मनी लॉन्ड्रिंग। पब्लिक ऑफिस होल्डर खुद भी हैं और जो साथ आए हुए नहार सपूत हैं वो भी थे। अब ये जो आमदन से ज़ायद असासे हैं, इसको मैं चाहूँगा कि आपको मैं थोड़ा सा आम ज़ुबान में एक्सप्लेन कर दूँ ताकि इसका मतलब वाज़ेह हो जाए। ये कोई ऐसी टर्म में तो शायद ये बात की संजीदगी का पता नहीं चलता और संगीनी का पता नहीं चलता कि आमदन से ज़ायद असासे की जब हम बात करते हैं तो क्या बात है। कोई 2-4 रुपयों की बात है, 2-4 सौ की है, 2-4 हज़ार की है, या 2-4 लाख की है।
تو نیب کے اس مقدمے کے مطابق شہباز شریف صاحب کا جو نامہ اعمال ہے وہ 1990 سے شروع ہوتا ہے جب وہ پبلک لائف میں آتے ہیں، کیونکہ آمدن سے زائد اثاثوں کے بیچ میں آپ کا اس وقت سے کاؤنٹ شروع ہوتا ہے جب آپ پبلک لائف میں آتے ہیں اور پبلک آفس ہولڈر بنتے ہیں۔ اس وقت شہباز شریف صاحب کے ظاہر کردہ اثاثے جو ایف بی آر کے پاس ڈکلیئرڈ تھے، وہ ٹوٹل ان کی مالیت 2.1 ملین روپوں کی تھی۔ 1990 میں شہباز شریف صاحب کے اثاثوں کی مالیت 2.1 ملین یعنی کہ 21 لاکھ روپے تھی۔ اب 1990 سے جو ان کا سفر یہ شروع ہوتا ہے، وہ جا کے 1998 میں، وہ جو 1999 والا کو تھا اس سے پہلے کے جو ڈکلیئرڈ ان کا ہے، اس میں شہباز شریف صاحب کے ظاہر کردہ اثاثے، جس میں ان کے انتہائی، ایک وہ ہے نا ہونہار سپوت حمزہ شہباز، ایک ہے انتہائی ہونہار سپوت سلیمان شہباز، ان کے اثاثے ڈال کے، کیونکہ وہ مائنر تھے، 14.8 ملین یعنی کہ 1.40 کروڑ روپے تھے۔ پھر اس کے بعد کچھ سال انہوں نے اپنے اثاثے ظاہر نہیں کیے، کیونکہ وہ سرور پیلس میں کافی سرور فرما رہے تھے۔ لیکن 2003 میں جو شہباز شریف اور ان کے خاندان نے پورے اپنے اثاثے ظاہر کیے، وہ 21 ملین کے تھے۔ اس وقت ان میں اتنا اضافہ ہو چکا تھا۔ لیکن یہ جو ریسنٹ داستان ہے ان کے ذاتی اثاثوں میں اضافے کی، وہ شروع ہوتی ہے 2005، 2004 اور 2005 میں، کیونکہ یہ وہ سال ہے جب صرف حمزہ شہباز شریف نے، جو کہ ان کے ہونہار سپوت ہیں، انہوں نے اپنے ایف بی آر کے ریٹرنز، کیونکہ وہ ضمانت میں پاکستان ان کو چھوڑ گئے تھے، تو انہوں نے اپنے اثاثے ظاہر کیے یہاں پہ جو قانون کے تحت ضروری تھے، تو ان اثاثوں میں اضافہ ہو کے وہ 34.4 ملین 2005 میں پہنچ چکے تھے۔ اب ان زائد اضافوں، جو اضافہ والے ان کے اثاثے تھے، اس میں اس وقت تک پہلی دفعہ 3 ٹی ٹیز آ چکی تھی، جن کی مالیت 16 ملین روپے تھی، اور 2006 سے لے کے 2008 تک شہباز شریف اور ان کے خاندان نے پھر مزید کوئی اثاثے جمع نہیں کرائے۔ 2009 میں نصرت شہباز صاحبہ، جو کہ زوجہ ہیں شہباز شریف کی، انہوں نے پہلی دفعہ اپنے اثاثے ڈکلیئر کیے 134 ملین کے۔ لیکن 2003 سے لے کے 2009 تک یہ جو پیریڈ ہے، جس میں سے آخری سال وہ حکومت میں بھی آ چکے تھے، شہباز شریف اور ان کے خاندان کے اثاثوں میں، یعنی کہ شہباز شریف، اس میں حمزہ شہباز، سلیمان شہباز اور نصرت شہباز مینلی، اور 2 ان کی صاحبزادیاں بھی ہیں، ان کے اثاثے جو ہیں ان میں 661 ملین روپوں کا اضافہ ہو جاتا ہے، یعنی کہ 661 روپے یا شاید 66 کروڑ روپیہ بن جاتا ہے۔ تو یاد رکھیے کہ آغاز سفر کا ہوا 2.1 ملین یعنی کہ 21 لاکھ روپے سے، اور پھر اچانک 2005-7 کے بعد اس میں محض 2-3 سالوں میں 66 کروڑ روپے کا اضافہ ہو جاتا ہے۔ اور وہ 66 کروڑ کے اضافے کی جو سب سے بڑی سورس ہے وہ ہے ٹی ٹی۔ میں بھی آگے اس ٹی ٹی کو بھی ایکسپلین کرتا ہوں وہ ٹی ٹی کیا ہے۔ اچھا، جو زیادہ انٹرسٹنگ چیز ہے کہ جب آپ کے اثاثوں میں یا آمدن میں اضافہ ہوتا ہے تو اس کی ایک آمدن کا ذریعہ ہوتا ہے۔ تو جب آپ اس خاندان کے اثاثے کا 2009 تک کا موازنہ کریں، میں ابھی 2009 سے آگے اس لیے اس کو الگ کر رہا ہوں کہ 2009 کے بعد تو اس میں ہوشربا اضافہ ہوا ہے۔ یہ تو ابھی میں 66 کروڑ روپے کی بات کر رہا ہوں، 2009 کے بعد یہ اضافہ 7 ارب روپے تک چلا گیا ہے۔ 2009 تک کا جو اضافہ ہے اس کے اندر آپ شہباز شریف، نصرت شہباز، حمزہ شہباز اور سلیمان شہباز چاروں کے آمدن، جو کہ ان کی ڈکلیئرڈ آمدن ہے، آپ ایف بی آر کے پاس ڈکلیئر کرتے ہیں کہ جی اس سال میں نے اتنی کمائی کی، اس سال میں نے اتنی کمائی کی، چاہے وہ تنخواہ کی مد میں ہے، چاہے وہ میرے کسی
حصص کی مد میں ہے, ایسٹس میں, شیئرز میں ہے, یا کسی بھی آمدن کی صورت میں ہے. وہ آپ حیران ہوں گے, وہ ٹوٹل تھی 77 ملین, 77 ملین, جو 77 لاکھ روپے بنتی ہے, جو کہ کل ظاہر کردہ احساسوں کا صرف 11% بنتا ہے. یعنی کہ آپ کے ایسٹس میں جو اضافہ ہوا اس کا 11% آپ کی آمدن سے آیا, اور باقی 99% وہ ٹی ٹی سے آیا, اور ان میں سے ایک ٹی ٹی بھی کسی بینک کی طرف سے نہیں آئی ہوئی. ساری کی ساری ٹیٹیاں جو ہیں وہ منی ایکسچینج کمپنی سے فورج ڈاکومنٹس کے اوپر آئی ہوئی ہیں. یہ آلریڈی نیب کے جو ریفرنس ہے اس کے اندر اس کا حصہ ہے, اس کے ثبوت موجود ہیں, اور 4 لوگ اس کے اندر وعدہ معاف گواہ ہیں اس کیس کے اندر آلریڈی. تو مین چیز یہ ہے کہ جب ہم آمدن میں سے زائد اثاثوں کی بات کرتے ہیں تو یہ واحد کیس ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ہسٹری میں وائٹ کالر کرائم کی جو تفتیشیں آج تک ہوئی ہیں, جس میں آصف علی زرداری کی شورا آفاق وہ تفتیش بھی شامل ہے, جو سٹی بینک کی منی لانڈرنگ کو جب پڑھا گیا یو ایس کی سینٹ میں تو اس کو کیس سٹڈی کے طور پہ پڑھا گیا. اب کبھی فیوچر میں اس چیز کے اوپر کوئی اور کیس سٹڈی ہوئی تو یہ کیس اور اس کے اندر ہوئی تفتیش کیس سٹڈی بنے گی, کیونکہ یہ ایک انتہائی اعلیٰ درجے کی اس کے اندر تفتیش ہوئی ہے, جو وائٹ کالر کرائم کے کس طرح سے چوری کا پیسہ آپ اس کو دھلائی کر کے لانڈرنگ کر کے دکھاتے ہیں. تو 2009 تک جو 66 کروڑ روپے کا اثاثوں میں اضافہ ہوا, اس میں 99% جو ہے وہ ٹی ٹی کے مرہون ملت ہے. اب دیکھیے اس ٹی ٹی کو آگے کیسے لیئر کیا گیا اپنے اثاثوں کے اندر. شہزاد اکبر نیوز کانفرنس کر رہے تھے. شہزاد اکبر اس وقت نیوز کانفرنس. مشیر برائے داخلہ و احتساب شہزاد اکبر کی پریس کانفرنس آپ ملاحظہ کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ لاہور کے احتساب عدالت میں شہباز شریف کی پیشی تھی. شہباز شریف کے حواریوں نے یہ تاثر دیا کہ ان کی منی لانڈرنگ سے بریت ہو گئی ہے. شہباز شریف پر آمدن سے زائد اثاثے, ٹی ٹیز اور منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں. شہباز شریف بہانے بنا کر اصل مقدمات سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں. لاہور سے براہ راست آپ ملاحظہ کر رہے ہیں مشیر داخلہ احتساب شہزاد اکبر کی نیوز کانفرنس. پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے یہ تھی اب تک کی تازہ ترین. ICC T20 World Cup live on PTV Sport. Game on air. Here he goes again. جی ویلکم بیک ٹو اسپورٹس 360. بریک سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا کہ آج ہم کن چیزوں پر بات کریں گے, کرکٹ پر انڈیڈ, اور پھر آخر میں تھوڑا سا وقت ہوگا تو پریمیئر لیگ پر بھی تھوڑی سی بات کریں گے کہ ویکینڈ کیسا رہا اور کیا میچز ہمیں دیکھنے کو ملے. پاکستان کے وارم اپ فکسچر کی بات کریں گے. پاکستان کا مقابلہ ویسٹ انڈیز سے. اس وارم اپ میچ میں ویسٹ انڈیز کی ٹیم کچھ خاص اس کلر اور فلیور میں نہیں نظر آئی جس میں 2 ٹائمز چیمپئنز کو آپ شاید دیکھنا چاہتے. پاکستان نے ابھی تک اچھی بولنگ کا مظاہرہ کیا. ایکشن اگر آپ نے دیکھنا ہے تو پی ٹی وی اسپورٹس پر براہ راست ہم اس پر تھوڑی سی ڈسکشن کریں گے, اور پھر آنے والے جو پاکستان کے فکسچرز ہیں ان پر بھی, اور جیسا کہ ہم نے کہا کہ کل بھی کو بڑے انٹرسٹنگ ہمیں کوالیفائرز دیکھنے کو ملے تو ان پر بھی بات کر لیں گے. ہمارے پاس سب سے پہلے اسٹوڈیو میں موجود ہیں اسپورٹس ایکسپرٹ ثنا میر. السلام علیکم, کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام احمد. کیا حال ہے آپ کا؟ بس ٹھیک ٹھاک. کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ ورلڈ کپ آ چکا ہے اور آپ کا جو میرے خیال سے ورک فٹیگ ہے وہ بھی بڑھتا جا رہا ہے. بالکل, آئی تھنک ورک فٹیگ بھی ہے اور میچز فالو کرنے کا موقع بھی ذرا اور کینلی ملے گا. تو اب کرکٹ کا ذرا موسم گرم ہو گیا آئی گیس. اور ڈیفینیٹلی جہاں پر ہم ایکسپرٹ کی بات کرتے ہیں تو ہم نے تھوڑا سا انالیسس بھی ڈیٹیل میں لینا ہوتا ہے, اور دا نمبرز مین از آلویز گڈ ٹو گو ٹو. حسن چیمہ, السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کا؟
टायर्ड आज एनर्जी जो है वो दूसरी साइड पे कम है, तो चलें मेरे ख्याल से एक पॉइंट मेरी तरफ भी आ गया. अच्छा, पहले पाकिस्तान की बात कर लेते हैं. वेस्ट इंडीज से अभी तक जैसे कि हम ऑफ एयर भी डिस्कस कर रहे थे, खासी रिस्ट्रिक्ट मतलब लग रही है वेस्ट इंडीज, उभर कर सामने नहीं आ रही. ये हो क्या रहा है, क्या वजह है? वेस्ट इंडीज़ की टीम वार्म अप को वार्म अप ही लेते हैं. उनकी चाहे लड़कियों के साथ आप खेल रहे हो, लड़कों के साथ खेल रहे हो, वो आराम से इजी लेते हैं. पोलार्ड ने आके बताया अभी तक खुद भी बैटिंग पे नहीं आए पोलार्ड, और डीजे ब्रावो भी इस वक्त रेस्ट कर रहे हैं. तो ऑब्वियसली वो इजी अपने आप को लेके चल रहे हैं, और आई गेस वो उनका फ़ायदा ये कि उनकी टीम एक काफ़ी ऑलरेडी उनको पता है हर बंदे का रोल क्या है. पाकिस्तान की बॉलिंग यूनिट का तो हमें पता है कि बहुत ही अच्छी बॉलिंग यूनिट है. आप किसी को भी किसी की जगह लाते हैं तो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता. असल में इंतज़ार कर रही हूँ बैटिंग लाइनअप का कि पाकिस्तान अपना बैटिंग ऑर्डर कैसा बनाएगा, क्योंकि जो चेंजेस हुई हैं उसके बाद उसके ऊपर मेरी नज़र बहुत है. मिस्ट्री क्वेश्चन. आई थिंक जो बैटिंग ऑर्डर की हमने बात की है, ये वर्ल्ड कप स्क्वाड के बाद सबसे बड़ा सवाल था मुल्क में, और ये भी शायद सॉल्व होता हुआ नजर आएगा. हसन, आपने ऑफ एयर बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात की कि पाकिस्तान के बॉलिंग कॉम्बिनेशन जो अभी वो मोस्ट प्रॉब्ली वही हैं जो वो प्लेइंग 11 में खिलाना चाहते हैं जिनको, तो ऐसा कोई आपको एक मैसेज मिला है वहाँ से? हाँ, क्योंकि यूजुअली तो आपके 15 जो आपका मेन जो 15 होते हैं उन सबको आप वार्म अप मैच में सबको खिला सकते हो. किसी को आपने ओवर देना हो, अगर मिडिल में किसी और को ओवर देना हो, तो लाइक उस तरह से आप देयर इज़ नो रिक्वायरमेंट के वही जो 11 खेल रहे हैं उन्हीं में से. तो अगर आप पाकिस्तान का देखें तो आज ना वसीम जूनियर ने ना नवाज़ ने बॉलिंग कराई है. जो लाइकली 5 आज के मैच से जो देख रहे हैं कि आपके 3 फास्ट बॉलर हारिस, शाहीन और हसन, और साथ में 3 स्पिनर हफीज़, इमाद और शादाब, ये आपका बॉलिंग लाइनअप होगा. क्योंकि आई वुड हैव थॉट कि आज के मैच में इन पर्टिकुलर नवाज़ को, या मे बी दे विल ट्राई देम इन द सेकंड मैच, बट इससे आपको दिखाई दे रहा है कि वो कोई मतलब कि कप्तान के ऊपर भी पूरा वो फोकस है कि मतलब जो अगर रिसोर्सेज जितने हैं उन्हीं में मैं अपना जो सब कुछ जो है अप्लाई करूँ. अगर आप वेस्ट इंडीज़ की बात करें, लुइस वो आज नहीं अभी तक बैटिंग करने हैं, पोलार्ड साथ पे आए हैं, आंड्रे ऑब्वियसली इंजरी से रिकवर कर रहे हैं तो वो भी थोड़ा उनको टाइम लगेगा. लेकिन इन जनरल वार्म अप मैच इसीलिए कि आप अपने कॉम्बिनेशंस देख लें. और पाकिस्तान का अगर आप आज देखें जहाँ पे लेफ्ट हैंडर से वहाँ पे हफीज़ ने 3 ओवर कराए, तो उनके होते हुए आपका 6 फ्रंट लाइन बॉलर्स हो जाते हैं, जिससे आपको बेसिकली हर किस्म का बैलेंस मिल जाता है. सर, मोर और लेस अगर हम इसी बॉलिंग अटैक की बात करें, अगर यही हमें प्रॉब्लम नजर आता है प्लेइंग 11 में, तो आर यू फाइन विद इट? या आई थिंक इट्स क्वाइट अ बैलेंस्ड. इवन दो नवाज़ की फॉर्म जितनी अच्छी इस वक्त मैंने कभी नहीं देखी, तो वो आपको एक उसके लिए होता है. या मोहम्मद वसीम जूनियर है, वो भी एक बहुत स्पेशल प्लेयर है. पर वर्ल्ड कप में अगर आप देखें, लेफ्ट एंड राइट हैंड कॉम्बिनेशन है, आपके पास लेग स्पिनर भी पूरा हो जाता है, एक लेफ्ट आर्म स्पिनर भी आ जाता है और ऑफ स्पिनर भी आ जाता है, और फिर एक लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर आ जाता है, फिर आपके पास 2 और फास्ट बॉलर्स आ जाते हैं राइट आर्म. तो उस हिसाब से आपकी काफ़ी एक ऑलराउंड यूनिट बन जाती है. बट देखा जाएगा, इट डिपेंड्स कि हम किस स्ट्रैटेजी से जाते हैं. किसी वक्त शायद इमाद को नवाज़ रिप्लेस भी कर दे या किसी और बॉलर की जगह, बट आई थिंक वो ये लोग जाएंगे मैच बाय मैच और ऑपोजिशन बाय ऑपोजिशन. अब हम आपके सवाल भी बिल्कुल कुछ मैं देख रहा था, क्योंकि मैंने ट्विटर पे भी पूछा था कि अगर आपके कुछ सवाल हैं तो भेजें. तो मोस्ट प्रॉब्ली पहले तो स्क्वाड रिलेटेड थे, अब क्योंकि प्लेइंग 11 से रिलेटेड थोड़े से आते हैं, तो लोग बहुत ज़्यादा एडमेंट हैं ये पूछने में कि क्या नवाज को इमाद की जगह खिलाना चाहिए कि नहीं. अब वी अंडरस्टैंड कि कंडीशंस और लोगों को हर चीज़ समझनी होगी, लेकिन अगर आप इन दोनों को साइड बाय साइड कंपेयर करें तो फिर हम ऑप्शंस वाइज कैसे देखते हैं? डिपेंड करता है आपके मैचअप्स पे, आपके अपोजिशन के ऊपर. क्योंकि नवाज एक मोर ट्रेडिशनल फिंगर स्पिनर है. नवाज का भी पावर प्ले रिकॉर्ड बहुत अच्छा है. PSL के लेवल तक इंटरनेशनल में उन्होंने इतना नहीं किया. लेकिन जहाँ तक इमाद की बात आती है, इमाद की जो सबसे ज़्यादा सक्सेसेस रही हैं वेस्ट इंडीज़ में हो या UAE में, वो इस सिमिलर टू जिस तरह की आज की पिच है, या जिस तरह की कल ओमान में थी, या जिस तरह की IPL में दुबई, शारजा, अबू धाबी में पिचेज हो रही थी, उसमें नई बॉल के साथ हुई. और आज भी इमाद ने ऊपर से पावर प्ले में 2 ओवर्स कराए. तो इस लिहाज से जो मुझे दिख रहा है वो यही है कि इमाद के को ही बैक करेंगे. बिकॉज इमाद का एक वो बेशक नवाज भी अगैन लाइक PSL लेवल पे उसने परफॉर्म किया, बट इमाद का एक इंटरनेशनल लेवल पे एक प्रूवन रिकॉर्ड है, और स्पेशली इन कंडीशन में. और इट्स नॉट लाइक 1-2 साल का, ऑलमोस्ट लाइक 2017 से ऑनवर्ड, तो 4-5 साल का उनका रिकॉर्ड है. तो मे बी दैट वाई वो उनको प्रेफर करेंगे. फिर दूसरा आप इस तरह भी कंसिडर करें कि ऑब्वियसली ज़्यादा एक्सपीरियंसड हैं, ज़्यादा टेम्परामेंटली मे बी स्ट्रॉन्गर हैं, बट ऑल्सो बाबर हैज़ प्लेड विद हिम सो मच. वो जो सारी जो सरफराज वाली टीम थी T20 वाली, PSL में भी कराची किंग्स के साथ बाबर उनके साथ रहे हैं, तो उनसे इवन तो वहाँ पे इमाद कप्तान है, बट लाइक अदर वे अराउंड, या बट वो अंडरस्टैंडिंग जो है वो आई एम श्योर होती होगी. एंड आई नो कि मतलब जब इमाद भी कराची के साथ PSL में कप्तानी कर रहे होते हैं, बाबर इज़ द वन जिसके साथ वो सबसे ज़्यादा कॉन्वर्सेशन में भी होते हैं. तो वो आई डोंट फील लाइक कि कोई इतना
बड़ा फ़र्क है, और इमाद बिकॉज ऑफ इस प्रूवन रिकॉर्ड वही मेरे ख्याल से प्रेफर होगा। मैं ज़्यादा जो इंटरेस्टेड हूँ, जैसे सना ने बात की कि वो आपका बैटिंग ऑर्डर किस तरह से होगा, कि उसकी परमिटेशन क्या होगी, कि क्या हम इतना सुनते आ रहे हैं कि शायद ओपनर्स में 3 पे चला जाए, हालांकि दोनों ओपनर्स की तरफ से बड़ा स्ट्रांगली आ रहा है कि नहीं हम दोनों नहीं ओपन करना, और अगर वो दोनों ओपन करेंगे तो उसके बाद आपका क्या बैटिंग ऑर्डर का, विल हैदर बैट एट 3 या फिर फ़खर बैट एट 3, उस तरह जो आपका बैटिंग ऑर्डर होगा, दैट इज व्हाट आई एम इंटरेस्टेड। तो यानी ये आपने बड़ी खबर दी है कि दोनों ओपनर्स ये कह रहे हैं कि हमने वो ओपन ही तो करना है। प्रेस कॉन्फ्रेंस, आप कोई भी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस उठा के देख लें, कोई भी उनका वैसे किसी से बात देख लें, वो दोनों आर एडमेंट के अंदर उन्हें ओपन करना है। क्या कहेंगे आप, ही ऐड करना चाहेंगी? ऑब्वियसली सोर्सेज तो आपके भी हैं। नहीं, मैंने तो जो मीडिया से ही पढ़ा है, मैंने रिजवान का एक बयान पढ़ा था, मोहम्मद रिजवान का, कि मुझे टीम के लिए जहाँ पे भी बैटिंग करनी पड़े मैं करूँगा, मुझे वो एक याद है, बाकी मेरी कोई ऐसा सोर्सेज नहीं है। और बाबर का ये कि बाबर आजम का रिकॉर्ड ओपन पे बहुत अच्छा रहा है, तो आई थिंक वो भी उसी को प्रेफर और करेंगे। स्ट्राइक रेट भी इंप्रूव किया उन्होंने, इम्प्रूव नेशनल किया, टी20 सब ने इम्प्रूव किया। मैं इवन नमाद को भी सारे टाइम पे मुझे अच्छी चीज़ ये लगी है, सारे प्लेयर्स ने अपने अपने आप को इम्प्रूव करने की कोशिश की। बाबर ने अपना स्ट्राइक रेट इम्प्रूव किया है, इमाद वसीम पहले मिडिल ओवर्स में बिल्कुल ही बॉलिंग नहीं करते थे, इस दफ़ा हमने नेशनल T20 में देखा कि उन्होंने आउट ऑफ हिज कंफर्ट जोन उधर बॉलिंग की। नवाज बैटिंग नीचे कर रहे थे, उन्होंने ऊपर आके बैटिंग की। तो सब प्लेयर्स अपने आप को, उनको अब समझ आ गई है कि हम छुप नहीं सकते, और हम लोग टीम के लिए फ़ायदेमंद तब हैं जब हम अपनी लिमिटेशन से थोड़ा सा ऊपर निकलेंगे। तो ये चीज़ पाकिस्तान प्लेयर्स में अच्छी नज़र आई। हसन, ये बात भी अच्छी कि हम देखते हैं कि जब आपका स्क्वाड स्ट्रांग होता है, आपकी बेंच स्ट्रेंथ स्ट्रांग होती है, और आपको परफॉर्मेंस नज़र आ रहे होते हैं इवन डोमेस्टिक में भी, तो आपस में भी आपका एक कंपटीशन बिल्ड हो जाता है। दैट्स व्हाई एवरीबॉडी हैज़ टू बी अबव द बार। इट्स नॉट इवन कि यू हैव टू बी अबव द बार, वो तो एक अंडरस्टैंडिंग सी होती है कि इफ़ यू गो इनटू, और स्पेशली आप एक वर्ल्ड इवेंट ICC इवेंट में जा रहे हैं, तो कोई भी मतलब कि किसी के कोई निगल्स होते हैं, कोई अपने आप को आम तौर पे बायलैटरल मैचेस में शायद प्रोटेक्ट कर रहा होता है कि अगर अपनी इंजरी को बचाने के लिए। ICC इवेंट में आप देयर इज़ नो प्लेयर जिसका मुझे पता है जो मतलब वहाँ पे अपने आप को प्रोटेक्ट करे, वहाँ पे तो आप 100% ऑल इन जाके खेल रहे होते हैं। लेकिन जो ये बात है कि आपकी बेंच स्ट्रेंथ का जो आपको फ़ायदा होता है, इट्स नॉट जस्ट बेंच स्ट्रेंथ, इट्स ऑल्सो कि फॉर्म जो, जैसे नवाज़ की बात की है, बाबर ने जिस तरह से परफॉर्मेंसेस दी नेशनल T20 में, जब आपकी फॉर्म लगी हो तो इट्स ईजियर फॉर यू टू एडजस्ट। उस तरह के कंडीशन में भी आपको फॉर्म नहीं ढूंढनी पड़ती। अभी आई थिंक वेस्ट इंडीज़ की भी जो आज की जो परफॉर्मेंस है, उससे यही मेरा खुलासा होगा कि वो उनमें से जो स्पेशली नॉन IPL उनके प्लेयर्स हैं जो मोस्टली काफ़ी देर से खेलते नहीं आ रहे थे। हम बात करें पाकिस्तान के कितने मैचेस जो हैं वो रेन ऑफ हो, ये सीरीज़ कैंसिल होने की वजह से पाकिस्तान वार्म अप्स नहीं खेल सका था। वेस्ट इंडीज़ की भी आखिरी सीरीज़ जो थी लीडिंग अप टू द वर्ल्ड T20 वो पाकिस्तान वाली थी, जिसमें सिर्फ एक ही मैच हो पाया था। तो वेस्ट इंडीज़ के भी काफ़ी प्लेयर्स को फॉर्म की ज़रूरत है। हाँ, मतलब आंड्रे हो गया, पॉलार्ड हो गया, एवन लुइस हो गया, ये तो IPL खेलते आ रहे हैं, बट लाइक ब्रावो तो खैर IPL में भी मोस्टली एसेंशियली एज अ बॉलिंग ऑलराउंडर बन के रह गए हैं वो। बट यू लुक एट समबडी लाइक आंड्रे फ्लेचर या रॉस्टन चेस CPL के बाद से नहीं खेले, तो वो जो चीज़ है कि वो जो 1 महीना ऑलमोस्ट 6 हफ्ते से जो खिलाड़ी नहीं खेले, उनको फॉर्म देने के लिए भी आई गेस बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो कि आई डोंट थिंक पाकिस्तान को ऐसा कोई कंसर्न है, बिकॉज प्रीटी मच हर प्लेयर जो है नेशनल T20 खेलता हुआ आ रहा है। बिल्कुल, क्योंकि हम फॉर्म की बात कर रहे हैं, और मेरे ख्याल से जो हफीज असाइड जी सॉरी हफीज भाई असाइड हफीज भाई साइड, हम एक अच्छी बात मतलब हमें ये देखने को मिली है कि हमने बहुत ही इंटरेस्टिंग एक स्टार्ट देखा वर्ल्ड कप को। पहले मैचेस की बात करें तो ओमान और पापुआ न्यू गिनी का भी अच्छा मैच हुआ, बट पर्टिकुलरली स्कॉटलैंड और बांग्लादेश की हमने बात करनी है। एक रिपोर्ट है, उसको देखते हैं और फिर वापस आके डिस्कशन जारी रखेंगे। ओमान के अल अमारत क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए मैच में बांग्लादेश ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया। स्कॉटलैंड ने 20 ओवर्स में 9 विकेटों के नुकसान पर 140 रन बनाए। जॉर्ज मेंसे ने 29 और क्रिस ग्रेव्स ने 45 रन स्कोर किए। Pace on the ball and he goes bumper. Halla. Pace again, a big grunt. Clean. बांग्लादेश की जानिब से मेहदी हसन ने 3, शकीबुल हसन और मुस्तफिजुर रहमान ने 2-2 विकेटें हासिल की। Good night. This has been बज़ाहिर 141 रन का हदफ बांग्लादेश के लिए आसान नजर आ रहा था, लेकिन स्कॉटलैंड की शानदार बॉलिंग की वजह से बांग्लादेशी टीम 6 रन दूर रही। बांग्लादेश की टीम 20 ओवर्स में 7 विकेटों पर 134 रन बना सकी। मुशफिकुर रहीम 38, महमूदुल्लाह 23 और शकीबुल हसन 20 रन बनाने में कामयाब हुए। He's got pumped even. Flags. No, what a catch. Yeah! Going straight to hand.
again. स्कॉटलैंड के ब्रेडवेल ने 3 और क्रिस ग्रीव्स ने 2 विकेटें अपने नाम की। Callum McLeod, oh, again, brilliant. क्रिस ग्रीव्स मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। जिशान कयूब, पीटीवी न्यूज़, इस्लामाबाद। They've shown a lot of heart and character, and they earn a 7. जी, ये थी रिपोर्ट जीशान की तरफ से, जिसमें आपने देखा कि स्कॉटलैंड ने किस तरह बांग्लादेश को ये मैच हराया, और स्कॉटलैंड के चांसेस अब क्वालिफाई करने के मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि उनके अगले जो 2 मैचेस हैं वो भी ऐसे हैं कि वो जीत सकते हैं। अब विनिंग मोमेंटम उनके साथ है। सना, कैसा लगा आपको ये मैच? बहुत ही अच्छा मैच लगा, और हम यही बात करते हैं एसोसिएट नेशंस की, उनको ये प्लेटफॉर्म जब मुहैया होता है तो इस तरह की परफॉर्मेंसेस निकल के मिलती हैं। और जिस तरह का स्कॉटलैंड का ओवरऑल, जो मुझे सबसे ज़बरदस्त बात आई, उनकी जो कामनेस थी फील्ड में, क्योंकि इस तरह के मैचेस जब क्लोज चले जाते हैं और आप एक अपसेट के करीब पहुंचते हैं, तो हम देखते हैं कि जो सिंपल कैचेस है वो भी लोग ड्रॉप करना शुरू कर देते हैं, पर इन्होंने बाउंड्री पे कुछ बहुत अच्छे कैचेस किए, एक्स्ट्रास बड़े कम थे ओवरऑल, और जिस तरह का फाइट बैक था, ऊपर से रन्स नहीं बने, क्रिस ग्रीव्स ने और मार्क वॉट ने आके नीचे से भी उनको रन्स दिए। उसके बाद बॉलिंग बहुत अच्छी की, यूज़ ऑफ द क्रीज बहुत अच्छा था स्पिनर्स के हिसाब से। मैंने देखा मार्क वॉट क्रीज के पीछे से भी बॉल की, क्रीज को साइड से भी यूज़ किया। तो ये जो ओवरऑल टेक्टिकली भी बहुत ज़बरदस्त वो मुझे नज़र आया, और मेंटली मुझे उनकी जो ओवरऑल कामनेस थी ना ग्राउंड पे, उसने बड़ा इंप्रेस किया। डेफिनेटली इस बारे में भी कुछ सवाल आए थे, स्पेसिफिकली नजफ का। आज नजफ, तुम्हारा सवाल आज बहुत ही माठा मुझे नजर आया, क्योंकि नजफ ने ये कहा कि क्या आईसीसी जो इतना पैसा एसोसिएट नेशंस पर लगा रहा है, इज इट पेइंग ऑफ? तो मेरे ख्याल से जवाब इस मैच के बाद ही था कि इट इज डेफिनेटली पेइंग ऑफ। आई डोंट थिंक इतना पैसा लगा भी रहा है, लाइक जो वास्ट 90% 95% जो आईसीसी का पैसा था वो तो आपकी टेस्ट प्लेइंग नेशंस के पास ही जाता है। लाइक एक तो ये बहुत बड़ा कंसर्न है एसोसिएट नेशंस का कि उनको उतना पैसा नहीं मिलता जिस तरह, अगर आप फीफा की बात करें, इवन रग्बी की बात करें, आईआर भी जिस तरह से पैसा देती है, जापान को, अर्जेंटीना को जिस तरह से उन्होंने प्रमोट किया हुआ था पास्ट 15-20 ईयर्स। अभी मैं देख रहा था कि अगर आपका रग्बी का भी 20 टीमों का वर्ल्ड कप है, बास्केटबॉल का 32 टीमों का है, वो सब कुछ चल रहा होता है, तो क्रिकेट 12-14 पे भी इतना इशू होता है। मैं बड़ा सरप्राइज़ था लास्ट पिछले 3-4 दिन में पाकिस्तानियों की तरफ से ये बात आ रही थी कि जी ये टीमें क्यों खेल रही हैं और इनको क्यों होना चाहिए, जो कि मतलब अगर कोई मतलब इंग्लिश या ऑस्ट्रेलियन बात करें आपको समझ आती है, क्योंकि वो एक कॉन्डसेंशन और एक गुरूर के एंगल से ही आते हैं। आप तो एक तरफ आप ये कहते हैं कि जी हमारे खिलाफ वेस्टर्न ब्लॉक इकट्ठा हुआ है और हम जो है हमारे ऊपर मतलब कि कोई जुल्म करने की कोशिश कर रहा है और हमें हकारत से देख रहे हैं, फिर आप वही बर्ताव जो अगलों के साथ थोड़ी कर सकते हैं। पाकिस्तान की अगर आप तारीख देखें, श्रीलंका की बात करें, बांग्लादेश की बात करें, इन सब की, इवन अफगानिस्तान की बात करें, इनकी क्रिकेट को फ़रोग देने में पाकिस्तान का बहुत बड़ा हाथ रहा है। तो लाइक जो आपकी तारीख है और जो आपका मकाम है इंटरनेशनल क्रिकेट में, आपको तो ये चीज़ें इंकरेज करनी चाहिए। और फिर दी अदर थिंग इज़ कि टीम्स लाइक स्कॉटलैंड, टीम्स लाइक आयरलैंड, इनको तो इट्स नॉट इवन फंड्स वगैरह वाली बात, वो जो एक प्रॉक्सिमिटी वाली चीज़ है उससे बड़ा फ़ायदा हो जाता है। कि स्कॉटलैंड की जो कल 11 खेले थे उसमें से 8 प्लेयर जो है काउंटी क्रिकेट खेले, नॉट क्लब क्रिकेट, काउंटी किसी ना किसी काउंटी के लिए खेले। तो वो जो सना ने बात की कि इवन इन प्रेशर मोमेंट्स वो हैंडल कर पाए थे। अब अगर ब्रैड व्हील ने 18th या 19th ओवर कराए, वो अभी 100 में लंदन स्पिरिट के लिए वो डेथ ओवर्स करा रहे थे, तो कितना कोई मतलब के डिफरेंस होगा कि आप वहाँ पे 100 में बेस्ट हिटर्स इन इंग्लैंड के अगेंस्ट डेथ ओवर्स करा रहे हैं टू दिस। तो ये आयरलैंड को थोड़ा सा, आई थिंक कि आज भी आप देखेंगे आयरलैंड और नीदरलैंड्स का मैच तो इंटरेस्टिंग होगा, बट आयरलैंड का फ्यूचर थोड़ा सा बिकॉज ऑफ ब्रेक्जिट वो उनके प्लेयर्स जो हैं वो अब काउंटी नहीं खेल पा रहे। तो अब ये सिचुएशन आ गई कि आयरलैंड जो कि एक टेस्ट प्लेइंग नेशन है, उनके आज 11 के प्लेयर्स में से 6 काउंटी क्रिकेट खेले, और स्कॉटलैंड जो कि एसोसिएट नेशन है उन्होंने कल मैच खेला, उनके 11 में से 8 प्लेयर्स जो हैं वो खेले हैं बिकॉज ऑफ दोज रीजन, बिकॉज वही पोलिटिकल रीजन जो हैं। तो स्कॉटलैंड गोइंग फॉरवर्ड आई फील लाइक कि वो बहुत ज़्यादा और एक्सपैंड कर सकते हैं। और ये जो एक जनरेशन है, दिस इज सॉर्ट ऑफ लाइक आयरलैंड स्टिल हैड लाइक 2007 पाकिस्तान हो गया, 2011 इंग्लैंड के खिलाफ विक्ट्री होगी, आयरलैंड स्टिल हैड वो मतलब जो बेंचमार्क विक्ट्रीज होती हैं वो थी। स्कॉटलैंड की मतलब 99 वर्ल्ड कप से वो आ रहे हैं, इन एंड आउट टूर्नामेंट्स होते रहते हैं, लेकिन दे नेवर हैड मतलब वो जो एक लैंडमार्क विक्ट्री। और अब फाइनली आई फील लाइक कल का मैच जो है, द वे दे वांट इट, they finally have that victory. जी बिल्कुल, आपको वार्म अप फिक्सचर की अपडेट दे देते हैं। वेस्ट इंडीज़ ने 130 रन बनाए हैं अपने 20 ओवर्स के खेल में, उनके 7 खिलाड़ी आउट हुए, इसका मतलब पाकिस्तान को 131 रन का टारगेट मिला है। और बैटिंग कॉम्बिनेशन हमें डेफिनेटली थोड़ी सी देर में नज़र आ जाएंगे। और जैसा कि हमने कहा कि अगर आपने ये मैच देखना है तो आप बराह रास्त PTV स्पोर्ट्स पर देख सकते हैं। सना, हम बात तो कर रहे हैं स्कॉटलैंड की, और जैसा कि आपने बड़े क्रिटिकल पॉइंट्स बताए जहाँ पे आपको लगा कि उनको इम्प्रूव हुआ है, बट जो हसन बात करें, यही इसलिए हम कहते हैं इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आपके ग्रास रूट पर क्रिकेट स्ट्रॉन्ग है,
اگر آپ کا کوئی ڈومیسٹک یا کاؤنٹی سیزن ایسا اسٹرانگ ہے تو وہ پھر اس کے ریزلٹس آپ کو انٹرنیشنل میں نظر آتے ہیں. بالکل. اور ہاں ہم جہاں پہ پاکستان کرکٹ کی گراس روٹ کی بات کرتے ہیں وہاں پہ ہمارے اپنی بھی کچھ کمیاں ہیں جہاں پہ ہم گراس روٹ پہ اس طرح سے دھیان نہیں دیتے. بٹ دوسرا اسٹریٹجک ہماری لوکیشن کی بھی مسئلہ ہے کہ جو آج آئرلینڈ کو فیس کرنا پڑ رہا ہے کہ ان کے آس پاس جہاں پہ اچھی کرکٹ ہو رہی ہے وہ وہاں نہیں جا سکتے. تو ہمارا بھی یہ ایشو رہا ہے. بنگلہ دیش کے پلیئر, سری لنکا کے پلیئر, ایون نیپال کے پلیئرز بھی انڈیا بھی جا کے کھیلتے ہیں اور انڈیا کے کوچز وہاں جاتے ہیں اور اسی طریقے سے آپس میں ان لوگوں کا ایکسپوجر زیادہ ہے پر ہمارے پلیئرز کو وہ ایکسپوجر نہیں ملتا. تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے ہم لوگوں کی گروتھ کی جو پیس ہے اس کی وجہ سے. سو میں بالکل اگری کرتی ہوں یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے اور ان کو ایک بڑے لیول سے آپ کو دیکھنا پڑتا ہے. اور اب دیکھنا ہوگا باقی جو آج نمیبیا کا بھی میچ ہے سری لنکا کے ساتھ, وہاں پہ کیسے میچز ہوتے ہیں. تو اب یہ اچھا ہے کہ سب کے سامنے آ رہا ہے لیول آف کرکٹ. اور ایز اے پلیئر میں آپ کو بتاؤں جب آپ چھوٹی ٹیم کہی جاتی ہے آپ کو, یہ ایکسپوجر آپ کو بڑا مشکل ہوتا ہے جب آپ کو اس طرح انٹرنیشنل لیول پہ بڑے مارجن سے ہارتے ہو. بٹ آپ کا ریالٹی چیک اتنا امپورٹنٹ ہے کہ نیکسٹ ٹورنامنٹ سے پہلے ہر پلیئر انڈیویجولی بڑی ذمہ داری لے لیتا ہے کہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں ریکوائرمنٹ کیا ہے, اس کو پتہ چل جاتا ہے اس طرح کے لیول پہ. تو یہ بہت بڑی موٹیویشن ہے ان سب ٹیمز کے لیے یہاں پہ آ کے میچز کھیلنا. بالکل, یہ تو بڑی امپورٹنٹ بات ہے. لیکن اس سے پہلے میں اگلے میچ کے پیکج کی طرف بھی جاؤں, حسن بنگلہ دیش کے ساتھ کیا ہوا, یہ بڑا کروشل ہے اس ٹائم ڈسکس کرنا کہ کیا ہوا اور آگے کیا ہوگا بنگلہ دیش کے ساتھ. آئی تھنک بنگلہ دیش کا ایک تو لارجر پرسپیکٹیو ہے کہ بنگلہ دیش بیسکلی 2015 سے 17 تک اس سے پچھلے 15 سال ایک کنٹینیوس پروگریس پہ تھا اور 17 کے بعد سے اسٹیگنیٹ یا ایون ڈکلائن پہ آ گیا ہے. تو وہ اس کے اوپر تو ایک کمپلیٹلی آپ سپریٹ شو کر سکتے ہیں. بٹ اس کیس میں جو پرٹیکولر چیز ہے وہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش کی جو پریپریشن تھی, ہم پہلے نیشنل T20 کے دوران بات کرتے تھے کہ پچز پاکستان نے 200 چیس ہونے والی پچیں بھی بنائی اور 150 ڈیفینڈ ہونے والی بھی پچیں بنائی, جو کہ پاکستان میں پنڈی اسٹیڈیم اور قذافی اسٹیڈیم کے کیوریٹرز کو جس کا کریڈٹ جاتا ہے. بنگلہ دیش کا 10 میچز جو اس سے پہلے کھیلے تھے اگینسٹ آسٹریلیا اینڈ نیوزی لینڈ, بنگلہ دیش نے ایک دفعہ 135 سے اوپر اسکور کیا تھا اور وہ 141 تھا. ان کو ایسی پچز دی گئی جو کہ مطلب ان کو آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے خلاف بائی لیٹرل سیریز میں تو جیت دلوا دی, لیکن آپ کا پورا بیٹنگ لائن اپ جو ہے وہ 10 میچز ان کی کبھی فارم ہی نہیں لگی, کوئی مطلب ریگولر پرفارمنس ہی نہیں دے رہا. اور وہ کل دکھائی دیا کہ شاکب اور مشفق نے درمیان میں کیا. ایون آپ محمود اللہ کو دیکھیں, محمود اللہ جب بعد میں آئی تھی وہ ایٹ ون اسٹیج 17 آف 19 ہے جب انہوں نے وہ چھکا مارا, تو ان کا ہر بیٹسمین جو ہے تھوڑا سا اسٹرگل کرتا ہوا دکھائی دیا, آؤٹ آف فارم دکھائی دیا. اور اس کا مطلب کہ اگر آپ کریڈٹ نہیں قصور کسی کو دیں گے تو دیٹ وڈ بی دا بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ. کیونکہ مجھے یاد ہے میری کسی سے وہاں پہ بات بھی ہو رہی تھی کہ وہاں پہ ایسی کیوں پچز بنائی جا رہی ہیں آسٹریلیا نیوزی لینڈ کے لیے, حالانکہ ورلڈ کپ میں بے شک اگر 150 والی بھی پچیں ہوں ایٹ لیسٹ یو وانٹ یور پلیئرز ان فارم. تو وہ یہی کہتے ہیں نہیں, ان کو صرف یہی فکر ہے کہ ہم نے یہ سیریز جیتنی ہے, آگے کا نہیں سوچ رہے. اینڈ آئی فیل لائک دس از لائک وہ جو مطلب جو یو ریپ واٹ یو سو والی بات ہے. بالکل بالکل یہ بات ہوئی. اور دوسرے میچ کی بھی ہم نے بات کی, ہوسٹ نیشن عمان جو تھی اس نے پاپوا نیو گینی سے اپنا پہلا میچ کھیلا. اس پر بھی ایک رپورٹ ہے, اس کو دیکھتے ہیں اور پھر واپس آئیں گے. الامارات کرکٹ گراؤنڈ میں کھیلے گئے میچ میں عمان نے پاپوا نیو گنی کے خلاف ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا. پاپوا نیو گنی کی طرف سے ٹونی پالا اور لیگا سیکا نے اننگز کا آغاز کیا. دونوں اوپنرز بغیر رن بنائے آؤٹ ہوئے. تیسری وکٹ پر کپتان اسد اللہ والا اور 40 امینی نے 81 رنز کی شراکت قائم کی. اسد اللہ 56 اور 40 امینی 37 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. And that's dumped. That's dumped. Two men on the leg side fence. That has been lofted. پاپوا نیو گنی کے دیگر بلے باز عمانی بولرز کے سامنے بے بس نظر آئے اور مقررہ 20 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 129 رنز بنا سکے. In the air, there's a hello, big enough. Is it big enough? No, it's not. ذیشان مقصود نے 4 جبکہ بلال خان اور کلیم اللہ نے 2 وکٹیں حاصل کیں. 130 رنز کا آسان ہدف میزبان عمان نے 13.4 اوورز میں بغیر کسی نقصان کے حاصل کیا. دونوں اوپنرز نے نصف سینچریاں سکور کی. جتنگر سنگھ نے 4 چھکوں اور 7 چوکوں کی مدد سے 42 گیندوں پر جارحانہ 73 رنز بنائے. Full toss and goes all the way. What a way to get to his 4th half century. عاقب الیاس نے ناقابل شکست 50 رنز کی اننگز کھیلی. ان کی اننگز میں 1 چھکا اور 5 چوکے شامل تھے. And Papua New Guinea are just leaking runs.
ذیشان مقصود میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے. میگا ایونٹس کے مقابلے پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. محمد یونس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. جی آپ نے دیکھا کہ عمان نے پاپوا نیو گینی کو شکست دی، اور بات میرے خیال سے خالی میچ کی ڈائنامکس پر تو دیکھیں گے، لیکن عمان کی ڈیولپمنٹ ایز اے کرکٹنگ نیشن بھی بہت ضروری ہے اس موقع پر، جو میں چاہوں گا کہ اگر ہم اس پر بھی تھوڑی سی بات کر سکیں ویری کوئکلی، کیونکہ ٹائم اتنا نہیں ہے اور پھر تھوڑا سا فٹ بال پہ بھی ڈسکشن کرنی ہے. ثنا آپ کو کیسی لگی یہ گیم؟ ہم بڑے خوش ہیں. ہم دوسرے اسٹوڈیو میں بھی ہم یہی بات کر رہے تھے کہ عمان کی ٹیم میں 8 پاکستانی کھیلے اور کپتان بھی پاکستانی تھا اور مین آف دا میچ بھی بن گیا. تو ہم اس لحاظ سے دیکھ رہے تھے کہ سیکنڈ جو ہے وہ پاکستان اے ٹیم کی طرف سے ہم اس کو دیکھ رہے تھے کہ سارے، اور بڑا مزے کا بھی لگ رہا ہے کہ انڈین، پاکستانی، نیپالی آپس میں اکٹھے ہو کے کھیل رہے. اٹس اے گریٹ ایڈورٹ فار اسپورٹ آئی تھنک. حسن، نو میٹر کہ جیسا کہ ہم نے کہا کہ عمان تھوڑی بہتر ٹیم نظر آئی، بٹ دا وے دے چیس دس ٹارگیٹ ڈاؤن، یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ انہوں نے بڑی پازیٹیو کرکٹ کھیلی. آئی تھنک وہ ایکسپیرینس والی بات تھی. ہم نے عمان کو دیکھا ہے یو اے ای کو ہراتے ہوئے، آئی تھنک 2-3 سال پہلے جب یو اے ای انہوں نے ٹور کیا تھا. دیو بن ریگولرلی کمپیٹ کر، جو ایلیٹ آپ کی جو کہہ سکتے ہیں ایسوسیٹ نیشن ان کے ساتھ وہ کمپیٹ کر پا رہے تھے. اور جنرلی آپ عمان کی بات کریں، یو اے ای کی بات کریں، ہانگ کانگ کی بات کریں، ان کو ایک ہمیشہ ایڈوانٹیج رہتا ہے کہ جو ڈائسپورا پاکستانی انڈین پلیئرز جو ہیں، جو کلب کرکٹ یا ایون ابھی آئی تھنک آئی ڈونٹ نو اف یو اے ای کے اسکواڈ میں ہیں کہ نہیں ہے، سلطان احمد نیشنل T20 کھیلے ہوئے ہیں، اور مطلب کہ ڈومیسٹک لیول کے پلیئرز جو ہیں یہاں پہ جا کے کھیلتے رہتے ہیں. وچ از ویئر مجھے پاپوا نیو گینی کا یہ پسند آئی تھی کہ ان کے جو 11 پلیئرز دے ور آل نیٹو پلیئرز، وچ شوز کہ یہاں پہ آپ ایکچولی اسپورٹ کو گرو کر سکتے ہو. اگین وہ پراکسیمیٹی والی بات ہے، رائٹ نیکسٹ تو نہیں، اکراس دا سی فرام آسٹریلیا ہے، بٹ لائک وہ جتنا بڑا آسٹریلیا ہے ان کے لیے وہ رائٹ نیکسٹ ٹو دیم ہو جاتا ہے. بٹ اگر آپ یو اے ای، عمان، ہانگ کانگ اس طرح کی جگہوں کی بات کریں تو یہاں پہ جو ڈائسپورا ہے اس سے آپ کو ایک جنرل اسٹینڈرڈ ملے گا. اس کے بیونڈ جانے کے لیے دیٹ از دا کویسچن جو یو اے ای بھی پچھلے 10-15 سالوں سے اسٹرگل کر رہا ہے. عمان کو بھی آئی تھنک دے ول ریچ دیٹ سارٹ آف پوائنٹ، لیکن پھر وہ ایک گلاس سیلنگ سی آ جاتی ہے کہ اس کے بیونڈ کس طرح جانا ہے. دیٹ از گوئنگ ٹو بی دا کویسچن. اب نمیبیا کی بھی بات کریں، دیر بارڈر لگتا ہے ساؤتھ افریقہ کے ساتھ، ان کے کافی پلیئر جو ہیں ساؤتھ افریقہ کے ڈومیسٹک میں یا کلب کرکٹ میں کھیلتے ہیں. تو وہ وہی جو پراکسیمیٹی والی بات ہے، عمان اور یو اے ای اسینشلی تو ساؤتھ ایشیا سے، جنوبی ایشیا سے دور ہیں، لیکن ہم سب کو جیسے پتہ ہے کہ ہمارے لیے تو بس 1-2 گھنٹے کی فلائٹ ہی دور ہے. اور جتنے پاکستانی بھی، انڈین بھی، شری لنکن بھی تھرو آؤٹ دا گلف ہوتے ہیں، تو وہ تو ایڈوانٹیج رہتا ہے ادھر. سنا ویری کوئکلی ون لائنر میں کہہ لیں کہ آگے فیوچر عمان کا آپ کو کیسا نظر آ رہا ہے ایز اے ڈیولپنگ کرکٹ نیشن؟ اور اٹ آل ڈپینڈس کہ جس طرح حسن نے بات کی کہ وہ اپنے انفراسٹرکچر پہ اور ان چیزوں پہ کیسے پیسے لگاتے ہیں. کیونکہ پاپوا نیو گینی کے بارے میں ہم یہ تو کہہ رہے ہیں کہ وہ سارے ان کے انڈیجنس لوگ ہیں، پر 16 لڑکوں کے پاس وہاں پہ کانٹریکٹس ہیں، 14 لڑکیوں کے پاس ادھر کانٹریکٹ ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا، کیونکہ 2013 میں کریگ چیپل وہاں جا کے ساری ایڈمنسٹریشن کرتے ہیں، تو وہ اسی دماغ سے ان کی کرکٹ کو بالکل اسی طرح چلانا چاہ رہے ہیں. ویری کوئکلی اب تھوڑی سی فٹ بال پر بھی بات کر لیتے ہیں. پریمیئر لیگ کا بہت اچھا ایکشن ہمیں نظر آیا. کچھ لوگوں کے لیے خاصا اچھا ایک ویکنڈ نہیں تھا. پرٹیکولرلی میں مانچسٹر یونائٹڈ فینس کی بات کر لیتا ہوں، کیونکہ اتنے بڑے اسکواڈ، اتنی بڑی اسکواڈ اسپینڈنگ کے ساتھ جب آپ لیسٹر سے ہارتے ہیں، پارٹ آف می مائٹ بی ہیپی کہ لیسٹر سے شاید ہارے ہیں، کسی اور سے نہیں تھے، لیکن بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں ایک بار پھر سے، چاہے وہ گلیزرز کے خلاف ہوں، چاہے وہ اولے کے خلاف ہوں. لیکن یہ ہے کہ کافی زیادہ پرابلمز ہمیں اب نظر آ رہی ہیں دوبارہ سے، کیونکہ ہم نے سوچا یہ تھا کہ شاید یہ سیزن ڈفرینٹ ہوگا. حسن کیا ایڈ کرنا چاہیں گے؟ آئی تھنک اگین ہم نے پچھلے ہفتے بھی یہ بات کی تھی، کیسے ہو سکتا ہے یہ سیزن ڈفرینٹ جب آپ کے مطلب آپ کی آئیڈینٹی وہی ہے کہ آپ بہتر سے بہتر پلیئر، بہتر سے بہتر انڈیویجول پلیئرز لے کے آ رہے ہیں، لیکن کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی لارجر مطلب کہ کبھی بھی وہ ٹیم جو ہے مور دین دا سم آف اٹس پارٹس نہیں کھیلتی. جس طرح آپ مطلب سٹی یا لیورپول جو بڑی باقی ٹیمیں ان سے مقابلے کی بات کریں تو مینچسٹر یونائٹڈ آلموسٹ فیل لائک اے ٹیم فرام سے 10-15 سال پرانی کے بس آپ بیسٹ 11 مطلب پاکستانی سوچنا کہ بیسٹ 11 بندے اکٹھے کرو اور ہر بندہ اپنے انڈیویجول لیول پہ پرفارم کر کے جو کر سکتے ہیں کریں وداؤٹ لائک اینی مطلب کہ لارجر ویژن اس طرح کر کے. تو آئی تھنک دس از دا فرسٹ ٹائم آئی فیل لائک کہ اولے کے اوپر اس طرح سے پریشر آ رہا ہے فرام سیکٹرز جہاں سے آپ ایکسپیکٹ نہیں کرتے ہیں. تو ود کرسٹیانو رونالڈو دیر وہ ایکسپیکٹیشنز، رونالڈو ہے، وران ہے، سانچو کو اس سال انہوں نے 70 odd million کا لیا، تو ایکسپیکٹیشنز بھی کافی ہائی ہو گئی ہیں. تو آئی فیل لائک کہ یہ، اور ابھی گوئنگ فارورڈ اٹلانٹا کے ساتھ میچ ہے، لیورپول کے ساتھ میچ ہے، ان دا نیکسٹ 2 months دے ہیو گاٹ اے ویری ہارڈ فکسچر لسٹ. تو اگلے 2 مہینے میں آئی فیل لائک کہ اولے کا فیوچر جو ہے پریٹی مچ ڈیسائیڈ ہو جائے گا.
بالکل سنا میں آپ سے ٹائم بڑا کم ہے, بڑا کوئکلی میں چاہ رہا ہوں میں اس کو کر سکوں. یہ کہاں جاتا ہے یہ بلیم؟ اگر آپ کے پاس دنیا کے سب سے بیسٹ ٹیم ہو جائے ایک قسم کی, آپ نے اتنی زیادہ اسکواڈ سپینڈنگ کر دی اور پھر بھی آپ کو ان کو اگر ایک یونٹ بنا کر نہیں کھلا پا رہے, تو مینجمنٹ ڈیفینیٹلی آئی تھنک ٹینک اور لیڈرشپ کی یہاں پہ بات آتی ہے, کیونکہ جب آپ نے پلیئرس پک بھی کرنے ہیں تو آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ آپس میں ان کی ٹیم ورک کیسا ہو سکتا ہے. تو آئی تھنک اس کا اوور آل لیڈرشپ کے اوپر ہی جائے گا. آئی تھنک اس پہ ثنا کین ایکسپینڈ آن دس فردر, کیونکہ ریزن سولشائر کو لایا گیا تھا واز بیکاز آفٹر مورینیو دے وانٹیڈ اے پلیئرس مینیجر, پلیئرس کوچ ہوتا ہے کہ مطلب کہ لیٹ دا پلیئرس ڈو دیئر تھنگ والی بات. بٹ ایٹ سم پوائنٹ ڈزنٹ اٹ بیکم لائک کہ جب آپ پلیئرس کوچ ہوتے ہو آفٹر اے وائل اٹ بیکمز لائک کہ پلیئرز آر رننگ دا ڈریسنگ روم, تو پھر وہ کیا اتھارٹی لوز ہو جاتی ہے؟ بالکل ہو جاتی ہے. اسی لیے آپ کو یہ اٹس اے ویری فائن بیلنس, اور پلیئرز میں بھی پھر ایک لیڈرشپ ڈیفینیٹلی وہاں سے بھی ایک لیڈرشپ آنی چاہیے جو ان کا اسپوکس پرسن ہو, کیونکہ آپ پلیئرز کو بھی بالکل ان کے اس پہ چھوڑ دو گے اور ہر پلیئر کو خوش کرنے جاؤ گے, پاسبل نہیں ہے. لیکن کیونکہ آپ نے یہ بات کی ہے, میں ویری کوئکلی پیپل, میں نے کل ایک بڑا انٹرسٹنگ ٹویٹ پڑھا جہاں پہ لوگوں نے کہا کہ اولے از ناؤ بیکمنگ دا سیم لائک لیمپارڈ, کہ آپ نے اتنی اچھا اسکواڈ تو دے دیا لیکن آپ, اور وہی اسکواڈ جب آپ نے ٹوخیل کو دیا اس نے چینجز کیے اور وہ ریزلٹس لیا. وہ تو آبویسلی وہ تو ایک مطلب اسٹینڈرڈ ہی ڈفرینٹ ہے نا. مطلب آپ اس طرح دیکھیں سولشائر کا ٹھیک ہے وہ مولڈا میں لیگ ٹائٹلس جیتا ہے, بٹ لائک اتنا کوئی ایکسپیرینس وہ نہیں تھا. آپ جب ٹوخل کی بات کرتے ہیں, ٹوخل مائنڈس کے ساتھ, ڈورٹمنڈ کے ساتھ, پھر اس کے بعد پی ایس جی کے ساتھ لیگ ٹائٹلس جیتا, ڈورٹمنڈ کے ساتھ ہائیسٹ ایور پوائنٹس ٹوٹل وداؤٹ اے ٹائٹل کیونکہ بائرن تھی. بٹ لائک وہ ٹوخل واز اے 10-12-15 سال کا ایک ایکسپیرینس کے ساتھ اور مطلب ایک پروون کوچ ایٹ ڈفرنٹ سارٹ آف لیولس. بالکل لیمپارڈ اور سولشائر کا وہ والا ریکارڈ نہیں ہے. مطلب کہ وہ جب آپ جب کہتے ہیں کہ پلینگ اور کوچنگ, مطلب کچھ اسپورٹ ہوتی ہیں, آپ رگبی کی بات کر, رگبی بھی نہیں بلکہ کرکٹ از ون آف دوز اسپورٹ جہاں پہ پھر بھی تھوڑا سا ہم سے بہتر کون سمجھ سکتا ہے کہ ایک پلیئر تو اچھا ہوتا ہے لیکن جب وہ کوچ بنتا ہے تو شاید وہ اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر سکتا. تو ہمارے سے بہتر تو واقعی کوئی نہیں سمجھ سکتا. بٹ اگر ویری لیکن یہ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو لگ رہا ہے لیورپول واپس اس فارم میں آنے لگی ہے جو ہم نے پچھلے سیزنز میں دیکھی ہے؟ ہاں, کیونکہ لیورپول دونوں سال 98-99 پوائنٹس تھے ان کے بفور لاسٹ سیزن, اور اٹ فیلڈ لائک کہ پچھلا سال آلموسٹ ایک مینٹل جو ڈرین ہوا تھا کہ 30 سال بعد ٹائٹل جیتے, اس وجہ سے ایک مطلب کہ تھوڑا سا کام ڈاؤن ہو گیا, تھوڑا سا ان کی پرفارمنس کی تھی. آپ جو دیکھ رہی ہے ناٹ جسٹ لیورپول, اس وقت جو واٹ صلاح از پلئنگ رائٹ ناؤ از لائک کہ آئی واز تھنکنگ بیک کہ مے بی آئی وڈ گو بیک ٹو 13-14 والا سوارز دا لاسٹ ٹائم میں نے ایک پلیئر کو اس طرح پریمیئر لیگ میں ڈومینیٹ کرتے ہوئے دیکھا. بالکل بالکل. حسن, ثنا, تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا شو. اور وقت اتنا ہی تھا, آپ سے ملاقات ہوگی کل ایک بار پھر, بہت سی چیزوں کو ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے. تب تک کے لیے میری اور تمام ٹیم کی طرف سے اللہ حافظ.